बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ डॉक्टर मज़हर वारिस। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम लोगों की ज़िंदगियों में बरकतें और आसानियाँ अता फरमाए। आज हम शुरू करेंगे अपना छठा ज़ोडिक साइन जिसे बुर्ज सुंबला कहते हैं, इंग्लिश में इसको विर्गो कहते हैं। और इसके रूलिंग प्लैनेट की बात करें तो रूलिंग प्लैनेट इसका मरकरी, जिसे स्यारा अतारत भी कहा जाता है। इनके लिए देखेंगे जनवरी 2024 कैसा रहेगा और इनके जायचे के अंदर क्या सिचुएशन होगी, पॉजिटिव नेगेटिव क्या ट्रांजिट होने जा रहा है, ये तमाम चीज़ें हम इस वीडियो में देखेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो आपको मैं खुशामदीद कहता हूं, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मेरी तमाम न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सकें और आप इसमें इन चीज़ों को देख सकें। तो ऐसे अफराद जो 17 सितंबर से 17 अक्टूबर के दौरान पैदा होते हैं उनका ताल्लुक बुर्ज सुंबला से होगा, और ये आपकी जो प्रिडिक्शंस है ये वैदिक एस्ट्रोलॉजी की कैलकुलेशन की बेसिस पर है। अगर आपका एसेंडेंट एज पर वैदिक एस्ट्रोलॉजी विर्गो है तो ये प्रिडिक्शन आपके ऊपर एप्लीकेबल होंगी। मून साइन से आपने इसको नहीं देखना। अगर आपका एसेंडेंट आपको मालूम नहीं है और अगर आपकी पैदाइश 17 सितंबर से 17 अक्टूबर के दौरान हुई है तो ये जो वीडियो है ये आपको आप इसको फॉलो करें तो प्रिडिक्शन ये आपके ऊपर एप्लीकेबल होंगी। सबसे पहले देखते हैं तो केतु यहाँ पर आपके जो हॉरोस्कोप है उसमें आपके फर्स्ट हाउस में है और राहु आपके 7वां हाउस में। यहाँ पर किस चीज़ की इंडिकेशन हो रही है? यहाँ पर इस चीज़ की इंडिकेशन हो रही है कि आपको अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा। सेहत के मामलात आपके ख़राब होते नज़र आ रहे हैं, और इसमें बुनियादी चीज़ है कि कोई भी स्ट्रेसफुल इवेंट्स हैं इनसे कोशिश करें बचें, या अगर इस तरह की सिचुएशन पेश आती है तो आपने कोशिश करना है कि आप इन चीज़ों से दूर रहें, या कम से कम मेंटली स्ट्रेस की तरफ जो है वो आपका रुझान हो। और आपकी सेहत इस हवाले से सेहत का बिगड़ना, ख़ास तौर पर पेट के अमराज और पेट से नीचे का जो हिस्सा है यहाँ पर जो इस चीज़ का इफ़ेक्ट है वो बहुत ज़्यादा होता हुआ नज़र आ रहा है। अब हम बात करें इनके लगन की। लगन का जो मालिक है असेंडेंट लॉर्ड मरकरी यहाँ पर जो है ये 9 जनवरी को ट्रांजिट करेगा इनके थर्ड हाउस में। उससे पहले ये 1 से 8 जनवरी तक इनके थर्ड हाउस के अंदर होगा। थर्ड हाउस में ऑलरेडी मरीख और ज़ोहरा मौजूद हैं, वहाँ पर ये ट्रांजिट करेगा। यहाँ पर थर्ड हाउस के साथ मरीख का ये जब ये मरकरी ट्रांजिट करेगा तो मरीख अपने ही घर में मौजूद है। यहाँ पर ये कोई इनिशिएटिव ले सकते हैं, कोई डिसीजन ले सकते हैं, कोई काम स्टार्ट करने के पॉइंट ऑफ व्यू से ये कोई डिसीजन लेंगे तो यहाँ पर इनको इंशाल्लाह इस हवाले से कामयाबी होगी। जैसे ही मरकरी ट्रांजिट करेगा आपके 4th हाउस में, और यहाँ पर 4th हाउस आपके और एस्पेक्ट करेगा आपके 10वें घर को। 4th हाउस आपके होम इन्वायरमेंट के हवाले से, आपके प्रॉपर्टी के मामलात के हवाले से चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी, और इन चीज़ों में डेवलपमेंट हो सकेगी, घर के माहौल के अंदर बेहतरी आएगी। वालदा के जो हालात हैं उनकी सेहत के हवाले से, या अगर उनके साथ आपके ताल्लुकात बेहतर नहीं है तो वहाँ भी आपको बेहतरी वाली सिचुएशन देखने को मिल सकेगी। अब हम बात करते हैं कि शम्स भी यहाँ पर मौजूद होगा, और ये शम्स जब यहाँ पर मौजूद होगा आपके 4th हाउस में, 4th हाउस के अंदर यहाँ पर होना प्रॉपर्टी से रिलेटेड मैटर्स, और अगर आपका कोई गवर्नमेंट से रिलेटेड प्रॉपर्टी से कोई डिस्प्यूट चल रहा है तो वहाँ पर भी बेहतरी वाली सिचुएशन नज़र आएगी, और उनके साथ निगोशिएशन होती हुई नज़र आ रही है। और शम्स और अतारत का यहाँ पर कंजक्शन आपके लिए बेहतरी, हौसला अफजा चीज़ें होना, पुरुमीद होना, इस तरफ इस चीज़ की निशानदेही हो रही है। लेकिन जैसे ही ये 15 जनवरी को ट्रांजिट करेगा आपके 5th हाउस में, ये 12वें घर का मालिक है, लॉसेस की तरफ इंडिकेशन कर रहा है और बहुत ही वीक पोजीशन में होगा। यानी कि ऐसे अफराद जो एजुकेशन से वाबस्ता हैं उनको अपनी एजुकेशन के मामलात के अंदर बहुत ज़्यादा मुहतात होना पड़ेगा, क्योंकि एजुकेशन के मामलात को लेकर इनको स्ट्रेस होगा और इनकी जो दिलचस्पी है वो तालीमी मामलात के अंदर नहीं नज़र आ रही। अब हम देखते हैं इनके मोहब्बत के मामलात के हवाले से भी इनके लिए चीज़ें बेहतर नज़र नहीं आती, और वीक सिचुएशन रहेगी। शम्स का यहाँ पर होना इनके लिए बहुत ज़्यादा ईगो
ان کے اندر ڈیولپ ہو جائے گی اور ایگو کی وجہ سے یہ جو ہے ان کے ریلیشن شپ خراب ہو سکتے ہیں اور ان کے جو ریلیشن شپ ہے اس کے اندر بریک اپ کی سچویشن اور تنازعات کا جو ہے وہ بڑھنا نظر آ رہا ہے۔ اسی طریقے سے ایسی خواتین جو پریگننسی کے مراحل سے گزر رہی ہیں تو ان کو بھی اس حوالے سے بہت زیادہ محتاط رہنا پڑے گا، کیونکہ یہاں پر شمس کا یہاں پر ہونا ان کے لیے جو ہے وہ ٹیمپریچر کو رائز کرے گا، ان کی باڈی کے اندر ان کو بخار ہو سکتا ہے اور خاص طور پہ ٹائیفائڈ اور ڈینگی سے ریلیٹڈ جو امراض چل رہے ہیں ان سے بہت زیادہ ان کو کوشش کرنی ہے کہ یہ بچیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں زحل، یہاں پر آپ کے چھٹے گھر میں ہے، تو زحل کا چھٹے گھر میں ہونا اور اپنے گھر میں ہونا یہ آپ کے لیے ایک اچھی انڈیکیشن ہے۔ آپ کے لیٹیگیشن کے میٹرز کے اندر آپ کو فیور مل سکے گی، اگر آپ قرض لینا چاہ رہے ہیں تو اس حوالے سے آپ کو فیور مل سکے گی، یہ آپ کے لیے بہتری اور ڈیولپمنٹ والی سچویشن کریٹ کرے گا۔ اب ہم دیکھتے ہیں ان کے مالی معاملات میں دیکھیں تو وینس آپ کے 3rd ہاؤس میں ہوگا اور یہ 3rd ہاؤس میں رہے گا آپ کے 19 جنوری تک۔ 3rd ہاؤس میں جب یہ 19 جنوری تک رہے گا یہاں پر چیزیں کچھ بہتری کی طرف جائیں گی، 3rd ہاؤس کا لارڈ بھی یہاں پر ہوگا تو یہاں پر یہ چیزیں آپ کے لیے بہتر ہوں گی، مالی معاملات میں بہتری، لیکن اخراجات کے اندر بھی بہت زیادہ تیزی دیکھنے کو ملے گی۔ اور جیسے ہی یہ ٹرانزٹ کرے گا آپ کے 4th ہاؤس میں شمس بھی ہوگا، عطارد بھی ہوگا، یہ 20 جنوری کو یہاں پر یہ ٹرانزٹ کرے گا تو یہاں پر آپ کے گھریلو معاملات کے اندر بہت زیادہ بہتری لائے گا، ہوم انوائرمنٹ میں پیس نظر آئے گا آپ کو، پراپرٹی سے ریلیٹڈ میٹرز کے اندر ڈیولپمنٹ ہو سکے گی۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی میرج کے پرسپیکٹو میں، ان کے میرج کے حوالے سے راہو یہاں پر آلریڈی موجود ہے، کافی عرصہ یہاں رہے گا، تو یہاں پر ان کو تھوڑا سا محتاط ہو کر اپنی شادی کے معاملات کو لے کر چلنا ہے، کیونکہ شادی کے معاملات کے حوالے سے کوئی غلط فیصلہ کر سکتے ہیں جس کی وجہ سے ان کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور اسی طریقے سے بزنس کے میٹرز کو دیکھیں تو بزنس کے معاملات کو اگر ہم دیکھیں تو بزنس کے معاملات کے حوالے سے ان کو محتاط رہنا پڑے گا، بزنس میں کوئی نقصان کر سکتے ہیں، ان کے ساتھ فراڈ ہو سکتا ہے۔ پارٹنرشپ کرنے کے حوالے سے بھی یہ ٹائم پیریڈ تھوڑا سا سوچ سمجھ کر چلیے گا، اس حوالے سے یہ چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں جوپیٹر ان کے 8ویں گھر میں ہے، 8ویں گھر میں جوپیٹر کا ہونا یہاں پر اس چیز کی انڈیکیشن کر رہا ہے، یہ آپ کے 4th ہاؤس سے ریلیٹ کرتا ہے اور آپ کے 7ویں گھر سے ریلیٹ کرتا ہے۔ یہاں پر اس کی جو پوزیشن ہے یہ ڈینوٹ کرتی ہے کہ کوئی پیرنٹل پراپرٹی جو ہے وہ وراثتی جائیداد جو ہے وہ آپ کو مل سکتی ہے، اس حوالے سے آپ نے ان چیزوں کو ذہن میں رکھنا ہے۔ اگر آپ کوئی کوشش کر رہے ہیں تو وہاں پر انشاءاللہ آپ کو کامیابی دیکھنے کو ملے گی، اور اسی طریقے سے کاروباری معاملات کے اندر بھی تھوڑا سا سنبھل کے چلیے گا، بگ انویسٹمنٹ آپ نے نہیں کرنے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کے لیے فارن میں ٹریول، ویزا، امیگریشن، اس حوالے سے وینس اپنے ہی گھر کو ناظر ہوگا اور یہ 19 جنوری تک رہے گا، یہ ٹائم پیریڈ آپ کے لیے اچھا نظر آتا ہے۔ اس ٹائم پیریڈ میں ویزا، امیگریشن، فارن میں ٹریول، فارن سے آپ نے کانٹریکٹ سائن کرنا، وہاں سے کوئی پروجیکٹ سائن کرنا، یہ تمام چیزیں آپ کے لیے بیسٹ رہیں گی، یہ ٹائم آپ کو فیور کرے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں ایسے افراد جو جاب کرتے ہیں، ان کے لیے جو ورگو ہے، ورگو والے افراد کے لیے میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ اچھا منتھ رہے گا جاب کے حوالے سے، خاص طور پہ جیسے ہی 9 جنوری کو یہ ٹرانزٹ کرے گا برج قوس میں تو یہاں پر آپ کو بہت زیادہ بہتری والے سچویشن فیس کرنا پڑے گی آپ کے کیریئر میں، آپ کی جاب کے حوالے سے اگر کوئی پروموشن کے حوالے سے ایشوز آ رہے ہیں تو وہ بھی آپ کے لیے بہتر ہو سکیں گی۔ یہ تھا ہمارا ہاروسکوپ جنوری 2024 ورگو والے افراد کے لیے کیسا رہے گا۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔